अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम वालेकुम सलाम सलाम रहमतुल्लाहि वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा अल्हिमनी रुश्दी व इस्नी मिन शर्रि नफ्सी। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन व बिका नस्तईन। अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिल क़ुरआनिल अज़ीम। अल्लाहुम्मा नव्विर क़ुलूबना बिल क़ुरआन व ज़य्यिन अख़लाक़ना बिल क़ुरआन व नव्विर क़ुलूबना बिल क़ुरआन व नज्जिना मिनन नारि बिल क़ुरआन व अदख़िलना फ़िल जन्नति बिल क़ुरआन। आमीन या रब्बल आलमीन। रब्बि ज़िदनी इल्मन अजमईन। सूरा नौवां नौवां सूरा है तौबा। आया नंबर 15 हुआ था। वो यूज़हिब 15 हो गया था ना। सुने हाँ वो 15। समझ में अभी आ गया था। वो अब यूज़हिब 16। गैर क़ुलूबिहिम व यतुबुल्लाहु अला मा यशा वल्लाहु अलीमुन हकीम। वल्लाहु अलीमुन हकीम। उनके दिल की क्या है? यूज़हिब बोले तो ले जाना, नहीं ज़हबा यज़हबु, दूर करना, ले जाना, ये सारे वर्ड्स में। उनकी कुड़न को उनके दिल की तकलीफ को दूर कर दे। जिसको चाहे अल्लाह, जिसकी चाहे तौबा कबूल कर ले। यानी कई पॉसिबिलिटीज हैं। इसरार अहमद एक हदीस में एक उनकी तफसीर में बोली कि यहाँ भी हो सकता है कि ये जो यहाँ के आला तबके के हैं, जो कट्टर दुश्मन हैं, उन्हों भी मुसलमान हो जाएं। एक वक्त आएगा जब उन्हों भी मुसलमान हो जाएंगे। ज्यादा समझने वाले हैं ना, वो खुद को बहुत इंटेलिजेंट समझते हैं। उनका आईक्यू बहुत ज्यादा है करके समझते हैं। हो सकता है वो पढ़े, हो सकता है वो समझ जाएं, और बहुत से हो भी गए, उन्हीं के इसमें हो गई। तो वो अल्लाह जैसा अल्लाह चाहता है वैसा जिसको भी चाहे ईमान की दौलत से नवाज दे। जो भी जिसकी भी चाहे तौबा कबूल कर ले। और तौबा ये इसके बाद इस्लाम कबूल करने के बाद कर लिया तो उनकी सारी ये खत्म हो जाती, माफ हो जाती। और अल्लाह का इल्म भी कामिल है और हिकमत भी कामिल है। ये आसान सी सूरत थी। अब नेक्स्ट जो है, ये आयत में अल्लाह कह रहा है कि तुम क्या समझते हो कि आसानी से जन्नत में दाखिला ले लोगे? यूं ही आसानी से जन्नत इतनी सस्ती है, इतनी आसानी से मिलने वाली है। जन्नत बहुत घिरा खतर चीज। अल्लाह कहता है कि वहां की जो नेमतें हैं, जो भी तुम्हें मुत्तकी परहेजगार लोगों को, जिन्होंने मेरी तालीमात को अपना कर अमल पैरा होकर मेरी तालीमात पर हलाल को हलाल समझा, हराम को हराम समझा, हलाल पर इक्तफा किया और हराम की तरफ नहीं गए। रुश्वत लेना, दुनिया चमकाना, तिजारत चमकाना, इंटरेस्ट पर जाना, सूद से काम लेना, ये सब नहीं किया, तो उनके लिए ऐसी ऐसी चीजें हैं जो कोई तसव्वुर नहीं कर सकता। इंसानी तखय्युल से मावरा चीजें, इंसानी तसव्वुर से मावरा चीजें, और इंसानी अक्ल इसे समझ नहीं सकती, ऐसी ऐसी चीजें हैं। ये चंद चुबे जो बताई गई हैं कुरान में, जो बताया गया है, नए जिनके नीचे नहरें बहती, वैसे बागात थी, और वहाँ ऐसी नेमतें हैं कि किसी को कोई तकलीफ ही नहीं है। वहाँ आराम ही आराम है, ऐश ही ऐश है। एक सजदे की भी वहाँ इजाजत नहीं है। वहाँ की नेमतों से एकदम नशा छा जाता है। इतनी नेमतें होती हैं, ऐसा इंसान ने वहां से खुश हो जाता है, इतना सरशार हो जाता है कि बे अख्तियार बोल उठता है, अल्लाह ये एक सजदे की इजाजत दे दे। तुझे नहीं देख को सजदा करे थे हमें दुनिया में, ये सारी चीजें देखकर, और तो अल्लाह को देखकर अल्लाह अपना दीदार दिखाता है। सारी चीजें दे देकर बोलता है क्या सब कुछ मिल गया, क्या खुश हो गए क्या? जब सब बोलती हैं कि हाँ अल्लाह इससे ज्यादा और क्या हो सकता है, हम तो इतना एक्सपेक्ट भी नहीं करे थे, सानो गुमान में नहीं था, ख्वाब ख्याल में नहीं था। तो अल्लाह कहते हैं नहीं, अभी एक बाकी है, एक और नेमत है जो इन सब से ज्यादा है, वो क्या हो सकती है? तो अल्लाह अपना दीदार दिखाता है। वो होश करने लग जाता है जन्नती, कहने लगता है कि अल्लाह अब तो तू हमें ये एक सजदे की इजाजत दे दे कि बे अख्तियार हमारा दिल करता है कि तेरे लिए एक सजदा कर दें, सजदे में गिर पड़े। तो अल्लाह कहता है नहीं, यहाँ नहीं है वो, वहां था, तुम्हारा दारुल अमल में था। सजदे थे, इबादत थी, ये जिक्र था, अस्कार था, सारी इबादतें, सब कुछ वहां करना, वहां का था। अब यहाँ तुम्हारा काम क्या है?
हमारे मेहमान हो तुम, मेहमानों से हम काम नहीं करवाते। आराम से रहो, घूमो फिरो, खाओ पियो, मजे करो। यहाँ है वक्त, हमें यहाँ है कि जितनी इबादत कर ले। यहाँ है कि हमारा दर्जा बढ़ा ले। 100 मनाजिल हैं, कितने मनाजिल चाहती जा सकती, वो दरवाजा खुला है। सिर्फ नबूवत बंद है, बाकी के सारे सिद्दीकीन का, शोहदा का, सालिहीन का कोई सा भी दर्जा। और कोई भी औरत मर्द में भी कोई डिफरेंस नहीं है, कोई तफावत यहाँ भी नहीं है। तो अल्लाह भी यहाँ कह रहा है कि क्या तुम समझते हो कि जन्नत इतनी अर्जा चीज है कि तुम्हें ऐसे ही मिल जाएगी? हम हसीब तुम अन तुत्रको, तुत्रको, इसका ये क्या है रूट वर्ड? तर्क करना। वेरी गुड। थोड़ा अगर रूट वर्ड पर चले जाएं तो आपको मालूम हो जाता है। उसके बाद मालूम हो जाता है कि पेश आया तो क्या मफूल होता है, फेल होता है, फाइल होता है, ये सब बाद में मालूम हो जाता है। पहले रूट वर्ड पर चले जाना। हम हसीब तुम, हम कई को आता है, क्वेश्चन भी होता है, कभी या भी होता है। अब यहाँ है हम हसीब तुम, क्या तुम समझते हो, क्या तुम गुमान करते हो, अन के तुतरकू, तुम छोड़ दिए जाओगे, तुम ऐसे ही छोड़ दिए जाओगे। हम तुतरकू वलम्मा यालमिल्लाहुल्लज़ीना जाहदू मिनकुम वलम यत्तखिजू मिन दूनिल्लाहि वला रसूलिही वलल मुमिनीना वलीजा। ये वर्ड अब नहीं आया अभी तक, वलीजा, वली क्या कहते हैं? वली दोस्त। दोस्त। ये रूट वर्ड दोस्त। क्या है इसका? एक इसका रूट वर्ड समझना तो आप एक ये भी वो जो है, यूलिजुल लैला फिन नहारी व यूलिजुल हाँ नहारा फिन नहारी, हाँ दिन से रात को निकलता है, रात को दिन से निकलता है। हाँ छोटी सी एक कैसा निकलता है, रात जब होती है हमें पता भी नहीं चलता, आहिस्ता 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 तारीख की छाती है, एकदम तारीख नहीं हो जाता। हाँ, और सुबह भी कैसा होती है। अब इसमें यहाँ क्या बात है बोले तो, जो दिल से राज की बातें करता है, जो राजदाराना ताल्लुकात रखता है। अब हमारे कोई क्लोज फ्रेंड जिनको हमें हर चीज बताती हैं, जिनको ट्रस्ट करती हैं, राजदारी की जो ये रिश्ता होता है राजदारी का, उसे बोलते हैं वलीजा। मामूली फ्रेंड को, नॉर्मल फ्रेंड को नहीं, जो राजदार होता है, दोस्त होता है, बस। वली होता है, करीब तर करीब होता है ना, उसको बोलते हैं मोमिनीन वलीजा वल्लाहु खबीरुम बिमा तामलून। तामल। कहा जा रहा है कि भला क्या तुम लोग ये समझ रखा है तुम लोगों ने कि तुम्हें यूं ही छोड़ दिया जाएगा? हालांकि अभी अल्लाह ने ये तो देखा ही नहीं कि तुम में से कौन लोग जिहाद करती, कौन अल्लाह से ज्यादा मोहब्बत करने वाले। खाली पीली तो सब भी बोलती हैं, हाँ अल्लाह से बहुत मोहब्बत है, रोजा नमाज, ये जो ठंडे ठंडे अहकामात हैं ये तो सभी करते। जिहाद की बात आ गई, जान देने की बात आ गई, जान लड़ाने की बात आ गई, तो कौन आगे आता है कि इसमें वो हिम्मत है, अल्लाह से कितनी मोहब्बत है कि अपनी जान भी दे दे। तो ये अल्लाह जानना चाहता है कि कौन लोग जिहाद करती हैं। और अल्लाह, उसके रसूल और मोमिनों के सिवा, अल्लाह, उसका रसूल, उसके मोमिनों के सिवा किसी और को खुसूसी राजदार नहीं बनाते। यानी गैरों को, दूसरों को, लोग कितने इंपॉर्टेंट रहती हैं बहुत से लोगों को। बहुत से सरदारान, अब वहां का किस्सा था, सरदारान को भी डरते, उनकी बात मानते, उन्होंने जो बोलती वो हुक्म था। यहाँ भी है। अब ये जो लीडर्स होती हैं, सो पॉलिटिकल लीडर्स होती हैं, उनकी कितनी चमचागिरी करती हैं लोग, क्या क्या करती हैं। अब हमारे लीडर्स को ही देख लीजिए, ये जो उम्मीदवार रहती, कंटेस्टेंट रहती, उन्होंने क्या करती दुनिया के वास्ते, इलेक्शन जीतने के वास्ते टेम्पल्स को तक चले जाती, वहां पुजारियां क्या बोलती वो भी करती। हमने देखा है, क्लिप्स में आया है, वीडियोस में आया है, कितनी हद तक करती। ये अल्लाह कह रहा जमीला है। में झूठा खाना खा लिया नहीं। ये सीखा कैसे? यस यस यस। मैंने हाँ क्या दिया वो करे, उसका वो मुखटा होता है, देखो मुखटा, क्या बोलते हैं उसे, हाँ वो जो किसके ऊपर रखा हुआ होता है, देव के ऊपर है, वो हाँ, ला के उनके सर को रखा है। नमाजी, उनको नमाज का ये भी है, वो क्या बोलते हैं, वो नमाज का निशान भी है, हाँ ब्लू निशान है, निशानी को उन्हें ला को सर पर रखा ना। आई फेल्ट सो बैड। दुनिया के वास्ते इतना गंवा लेना, दुनिया हमारी इबादत, दुनिया में की हुई इबादत खाक में मिल जाती है ना।
ये शिरक, इन शिरक ला ज़ुल्मुन अज़ीम। दुनिया उतनी इम्पोर्टेंट क्या? 4 दिन रहती, कितना आप शान दबदबा शान व शौकत, इलेक्शन जीत लिए, बड़े हो गए, क्या करे तो भी क्या, अपने वक्त पर जाना ही है। अजल मुसम्मा, एक दिन आता है, जाना ही है, छोड़कर जाना सब कुछ। कब आता है, कब हमें जाती है, क्या कितनी जिंदगी किसे मालूम है। जितना हो सके हमें एहतियात बरतना, ये शिर्क से बचना, बिदअत से बचना, कुफरी अकलमात से, शिरकी अकलमात से भी बचना। नॉट ओनली दैट सामने रखले को पूजा करना, ये नहीं, ये एक ही नहीं शिर्क। दुनिया परस्ती भी शिर्क, माता परस्ती भी शिर्क। अब नरम नरम गद्दे, बड़े बड़े ये तकारीबात में जाती, अब यहाँ भी हम ना क्या हो रहा है, दुनिया अट्रैक्ट कर रही है। और वहां ऐसे ऐसे हालात गुजर जाती हैं कि वक्त नमाज का निकल जाता है। कभी कभी कहाँ होता है आपको नमाज रूम मिलती है क्या हर जगह? शादी ब्याह में हर नहीं जगह तो नहीं नहीं मिलती। और लोगों के नहीं कपड़े भी ऐसे होते हैं कि माश के आटे के जैसा तने रहती, झुकना उठना बैठना, आराम से नमाज पढ़ना वो भी मुश्किल हो जाता है। ये सारी ये दुनिया परस्ती ये जो है ना, ये भी शिर्क, ये ठीक बड़ा क्लियर ठीक समझा रही है डॉक्टर इसरार अहमद अपने एक तफसीर में। दुनिया परस्ती शिर्क क्या हो रहा है, जमाने के एतबार से अपना लिबास तब्दील कर ले रहा है, बोल रहे हो ना, अपना जामा बदल ले रहा है, अपना लिबास तब्दील कर ले रहा है। पहले क्या होता था, वो सामने रखो पूजा करते, या रखो वो फातिहा करते, किसी के नाम की फातिहा करते। अब वो सब नहीं, दुनिया परस्ती में मुब्तला हो गई, मादा परस्ती में मुब्तला हो गई। दुनिया इंपॉर्टेंट, अब उसमें क्या हो रहा है, दुनिया कमाने में, ये दुनिया सजाने में, इसमें वक्त ऐसा बर्बाद हो रहा है कि हमें वक्त वक्त ही नहीं मिलता। नमाज का यश नहीं रहता हम, नमाज का टाइम और इबादत का ये दिल में वो मादा होना चाहिए, और वो असबाब होना चाहिए, वैसे हालात होना चाहिए। हमारा उठना बैठना भी ऐसे लोगों के साथ होना चाहिए कि हमें अल्लाह याद आए। अल्लाह कहता है अल्लाह वालों के साथ रहो, दुनिया वालों के साथ नहीं रहो। अल्लाह वालों के ऊपर अल्लाह हिकमत के मोती अलका करता है। दुनिया परस्ती में तुम्हें हो गए बोले तो ऐसा लेट होती है कि हमें पता भी नहीं चलता। मेरे सामने बहुत एग्जाम्पल है, एक आपको बता भी दी मैं, मेरी एक क्लोज फ्रेंड का बता दी आपको। हर वीक अब कहीं ना कोई आस्थाने पर जाना, कोई ना कोई, वो क्या होता है, वो क्या होता है, दरगाह, दरगाहों को जाना। दा- हाँ, एक ना एक, वो यहाँ के नहीं, बेंगलुरु के नहीं, या मैसूर के नहीं, दूर दूर के, एक रात के सफर का जो होता है नहीं, ट्रेन में गए तो वही सा दूर हम्म, दूर के, अब उनके वास्ते वो एक पिकनिक हो गई है। ये किसका ये तरीका, ये हिंदुओं का तूफान तरीका का है। हिंदुओं का कर हिंदुआ क्या करती है, ये उनके सब मंदिर देखो कहाँ का रहती घर को। अब ये क्या है, ये पहाड़ों पे बड़े बड़े पहाड़ रहती ना, एम हिल्स है नहीं, उसके ऊपर एक मंदिर है, वहां ना उन्हें भी था सो, हाँ, कौन वो बड़ा गुंडा तो कौन ये था, क्या क्या वीरप्पा, कि वीरप्पन, हाँ वीरप्पन का एक ये था नहीं असैलम में, जहाँ चुपको था हम्म, उन्हें, वहां भी एक बड़ा मंदिर है। हाँ ऐसे बड़े बड़े जहाँ पहाड़ रहती, जहाँ जंगल रहती नहीं, वहां रखती हूँ ना। वो काशी का है, वो ये कहाँ है, उनका सभी दूर दूर है नहीं, वहां जाको उन्हों ये जो पूजा के वास्ते कर को जाती हैं, वो एक्चुअली वो क्या है, वो ए सॉर्ट ऑफ पिकनिक, सब मिल को जाना, मजा करना, खाना पीना, वो बाद में क्या कि दर्शन भी कर लेती हैं। ऐसा ही हाल हमारे मुसलमानों का हो गया है। मुरुग मल्ले को जाकर क्या करती हैं भैया दुनिया, 3 3 दिन रहती वहां, और नहीं एक कर जंगल रही। पीर कहते हैं मैंने वो कोसा की वो मुझे नहीं मालूम भाई कहाँ है वो। हाँ ये ऐसा जाति मालूम हाँ मैं झूले हाँ हाँ। वो ये भागती अच्छा। क्या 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 बना ली मालूम नहीं हाँ, ये तो मैं नहीं सुनी थी। वो तो ऐसा ये जंगला हम्म, में पहाड़ों पर ये सभी ये लोग हाँ जाते थे, और उनको क्या है बोले तो वो एक तरह का पिकनिक भी हुआ। अब हमारे निकी अल्लाह भी भी ऐसा ही कर रही, तो अल्लाह इनको बोल रहा है कि मोमिनों से, अल्लाह अल्लाह और उसके रसूल और उसके मोमिनों के सिवा किसी और को तुम्हें खुसूसी राजदाराना अगर वक़्त देती हैं, कोई तुम्हारा वो राजदाराना उतने हद तक का अगर दोस्त है, तो वो तुम्हारा ईमान कामिल नहीं हुआ। बज़ाहिर इसका इशारा उन लोगों की तरफ है जो फतेह मक्का के बाद मुसलमान हुए थे। अब अल्लाह किससे खिताब कर रहा है? करेंटली उन लोगों से खिताब है इसमें खुसूसी तौर पर, जो अब मुसलमान हुए थे।
فتح مکہ کے بعد مسلمان ہونا ہی تھا. اس کے بعد کیا ہوا تھا؟ فتح مکہ کے بعد اسٹرینجنٹ احکامات پاس ہو گئے تھے. یا تو رہنا ہے، یا تو اسلام قبول کرنا ہے، یا زمین چھوڑ دینا، یا جنگ کے واسطے تیار ہو جانا. وہ تیار ہوا بھی ایک حوازن قبیلے کا 14 ان کے کہتے تھے 14,000 ٹو نہیں 14 نہیں 24,000 ٹو 28,000 کی آبادی تھی. وہ ان کو ذرا زام تھا، ان کا تو 10,000 کا لشکر ہے نا، اب اس سے ہمیں لے سکتی. ہمارا کتنا ہے؟ 24,000 کا ہے. اور ان میں نیزہ بردار بہت زیادہ ماہر تھے، نیزہ چلانے والے بہت ماہر نیزہ بردار تھے. وہ ان کا کچھ نام ہے ابن عوف ان کا سردار. انہوں نے سب کو جمع کو آیا بھی. ان کو شروع میں فتح بھی ہو گئی. وہ کیا واسطے فتح ہوئی اب آگے پڑھتی آپ. انہوں کیا کرے، ہمارا اتنا بڑا لشکر ہے. پہلے تو ہمیں 100 میں لڑتے تھے، 100 کے ہوتے تھے ہمارا لشکر. 300 کا تھے ایک بار، اس میں بھی فتح ہو گئی، 1000 کے ساتھ فتح ہو گئی. اب دوسرا آیا تھا 10,000 کا لشکر آیا تھا احزاب میں، جنگ احزاب میں میسور ہو گئے تھے. اسے جنگ خندق بھی بولتے ہیں، خندق کھود کر میسور ہو گئے تھے. تب بھی فتح مل گئی تھی نا ہمیں، اللہ فتح دے. آپ تو 10,000 کا ہے اور 2,000 وہاں سے بھی اسلام قبول کر کے آ گئے تھے نئے نئے جو فتح مکہ میں. تو اتنا ہے نا، اب ہمیں کیا ڈر ہے؟ کیا ہو گیا اب؟ دماغ فخر کا کدھر گھمنڈ آ چلے گیا. گیا؟ ہاں، اوور کانفیڈینس آ گیا اور اپنے اوپر آ گیا، بھروسہ اپنے اوپر، اپنی طاقت پر، اپنے بل بوتے پر، اپنے اسباب پر، اپنے اسلحہ پر آ گیا. اور اللہ کو کیا کرے، انہوں ریلیگیٹ کر ڈالے، سیکنڈری اس میں ریلیگیٹ کر ڈالے. اللہ کو وہ پسند نہیں آیا. شروع میں بہت زبردست سیٹ بیک ہوا، اس کا ہم ڈیٹیل پڑھیں گے. تو یہ نہیں پسند اللہ کو. اللہ چاہتا ہے کہ پورا پورا کامل بھروسہ، پکا یقین، پورا ایمان اللہ کی ذات پاک پر ہو. آدمی اسباب پورا اختیار کرے. اسباب کرنا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایک بدو اونٹ کو کھلا چھوڑ کو آ گیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنے کے واسطے. تو انہوں پوچھے باندھ دو کیوں؟ پہلے کی. ہاں، کیوں اس کو نہیں باندھا، کیوں کھلا چھوڑ دیا؟ میں نے توکل کیا. توکل کرنا، لیکن اس کو پہلے باندھ دو، بعد میں توکل کرو اللہ پر. تو اسباب پورے اختیار کرنا، بیماری آئی تو برابر دوائی بھی کرنا، شفا اللہ سے مانگنا. کسی میں بھی شفا نہیں ہے، اللہ کے حکم کے بغیر نہیں ہوتی، لیکن اسباب کو بھی اختیار کرنا ہے. تو فتح مکہ سے پہلے بہت سے لوگ جو جنگوں میں حصہ لے چکے تھے، ان کا ایمان بڑا مضبوط تھا. انہوں بہت بھٹی سے گزر چکے تھے، تکلیف اٹھا چکے تھے مکی دور میں، جو تکلیف اٹھائے تھے انہوں، تو ان کا ایمان نا بہت ہی مضبوط تھا، وہ ڈگمگانے والا نہیں تھا. اب یہ جو نئے نئے مسلمان ہوئے تھے، ان کا ایمان وہ لیول کا نہیں تھا. تو اللہ ان کو بھی کہہ رہا ہے کہ تمہارا بھی ایمان ابھی ہمیں ٹیسٹ بھی نہیں کر رہی، تمہیں کیسا بول سکتی ہیں کہ تم مومن ہو؟ اسلام تو لا لیے ہو، لیکن جب تک جہاد کے واسطے تم ریڈی نہیں ہوتے، تمہارا مال، تمہارا یہ آگے کی آیت میں آ رہا ہے، تمہارا مال، تمہارے عزیز، تمہارے بچے، اور تمہاری یہ جو تجارت، یہ تمہاری کوٹھیاں بنگلے جو تمہیں بہت پسند ہے، یہ سب اگر تمہیں اللہ ان سب سے زیادہ 8 چیزوں کو مینشن کر رہا ہے. اللہ ان سب چیزوں سے بڑھ کر اگر اللہ تمہیں پیارا نہ ہو، اللہ کی راہ میں جانا تمہیں وہ زیادہ پسند نہ ہو، تو تمہارا ایمان کامل نہیں ہے. اب یہاں بھی وہی بتایا جا رہا ہے کہ جن کو شرکت کا موقع نہیں ملا تھا، جو جہاد میں نہیں گئے تھے، ان کا ایمان وہ لیول کا نہیں تھا. اور دوسرے صحابہ تو پہلے سے جو مکی دور کے تھے، بہت سی جنگوں میں حصہ لے چکے تھے. ان مسلمانوں سے، اب ان لوگوں سے کہا جا رہا ہے کہ ان کو بھی جہاد کے لیے تیار رہنا چاہیے. اگرچہ اعلان برات کے بعد کسی بڑی جنگ کی نوبت نہیں آئی. اعلان برات کب ہوا تھا؟ فتح مکہ کے بعد. فتح مکہ کے بعد کوئی بڑی جنگ نہیں ہوئی. کون سی جنگ ہوئی تھی؟ وہ صرف غزوہ تبوک ہوا تھا. وہ بھی کیا ہوا؟ لڑی نہیں گئی جنگ، تیاری تو ہوئی، گئے بھی، لیکن جنگ کی نوبت نہیں آئی. تو بڑی جنگ کی نوبت اس کے بعد نہیں آئی، لیکن ان لوگوں کو، ان مسلمانوں کو پوری قوت سے تیار رہنے کی تاکید اس لیے کی گئی ہے کہ وہ اپنے رشتہ داریوں کی وجہ سے کہیں اس اعلان برات کے تمام تقاضوں پر عمل کرنے سے کہیں
پسپائی نہ اختیار کرنے لگ جائیں، نہ پیچھے رہ جائیں۔ اب ایک بات ہمیں کیا سمجھ میں آ رہی ہے یہاں پر، یہ جو فتح مکہ ہوا اس کے بعد کیا ہوا، جو لوگ یہاں پر رہ گئے تھے ان کے رشتہ داریاں یہاں مدینے میں مسلمان ہو کر جو آ گئے ہیں، ان کے بچے ہیں تو اور کوئی کمزور لوگ بھی ہیں یہاں پر، تو اب جو بھی پاس ہوتا ہے، اب جو بھی حملہ آوری ہوتی ہے اس میں انہوں پورے کے پورے پوری قوت کے ساتھ، پوری طاقت کے ساتھ، پوری دل جمعی کے ساتھ لڑنا مشکل ہو سکتا ہے۔ کیوں؟ کیا بات روکتی ہے ان کو؟ ان کے رشتہ دار مکے میں ہیں۔ اب یہاں جا کر یہ جو کرتی، یہ جو حملہ آوری کرتی، تو آزو بازو کے ان کے جو رشتہ دار ہیں، ان کے آزو بازو کے یا وہاں کے یہ جو ابھی کافر ہیں، مشرکہ ہیں، انہوں ان کو زد پہنچائیں گے، یا ان کے ہتھیار کی زد میں یا ان کے حملے کی زد میں ان کے قبیلے والے آ جا سکتی۔ یہ جو ذہن میں ان کے بات ہے، یا ان کے دل میں جو ان لوگوں سے محبت ہے، وہ ان کو پورے طاقت سے، پوری قوت سے لڑنے سے ان کو منع کر سکتی ہے، روک سکتی ہے، یہ بات ان کو مانے ہو سکتی ہے۔ تو پہلے ہی اللہ تاکید کر رہا ہے کہ ان لوگوں کو پوری قوت سے تیار رہنے کی تاکید اس لیے کی گئی ہے کہ وہ اپنی رشتہ داریوں کی وجہ سے کہیں اس اعلان پر پوری قوت سے آنے میں پیچھے نہ ہچکچانے لگے، پیچھے نہ رہ جائیں۔ اسی لیے جہاد کے ساتھ یہ بھی فرمایا گیا کہ وہ اللہ اور اس کے رسول اور مومنوں کے سوا کسی سے دوستی یا رازداری کا خصوصی تعلق نہ رکھے۔ اللہ، اس کا رسول اور جو مومنین ہیں، اب ان سے زیادہ بڑھ کر اور کسی سے تمہیں زیادہ رازداری کا تعلق نہیں رکھنا، یعنی گہرا رشتہ داری کا یہ جو تمہارا یہ ہے وہ غالب نہیں آنا۔ اللہ کی راہ میں لڑنے والے حضرت ابوبکر صدیق نے ایک وقت کہا، حضرت ابوبکر صدیق کے بیٹے، شاید وہ بدر کی جنگ ہوگی، آپ کے بیٹے نے کہا، شاید رحمان نے، عبد الرحمان جو تھے، انہوں نے کہا کہ ابا آپ میرے تلوار کی زد میں آ گئے تھے، میں نے باپ کے رشتے کا لحاظ کرتے ہوئے میں نے چھوڑ دیا آپ کو۔ تو آپ کو معلوم ہے ابو بکر صدیق نے کیا جواب دیا بیٹے کو؟ آپ نے کہا، حضرت ابو بکر صدیق نے، کہ بیٹا تو حق کے لیے نہیں لڑ رہا تھا، تیرے میں وہ دل جمی، وہ قوت، وہ طاقت اور وہ ارادے کی پختگی نہیں ہو سکتی، کیونکہ تیرا کوئی مقصد حق پر رہنے کا نہیں تھا۔ میرا کیا تھا؟ میں اللہ کے لیے لڑ رہا تھا، میں جہاد کر رہا تھا۔ یہ اللہ کے لیے لڑنا، اس کے رسول کو خوش کرنا، اللہ کو خوش کرنا، یہ میرے دل میں ایک قوت، ایک طاقت پیدا کرتا ہے، اور میرے پاس ایک نصب العین ہے۔ میں کس کے واسطے لڑ رہا ہوں؟ حق کے واسطے لڑ رہا ہوں۔ تجھے نہیں معلوم ہے، تو باطل کے واسطے لڑ رہا تھا، اس واسطے تیری تلوار نہیں چل سکی، تیرے میں وہ یہ نہیں تھا، وہ طاقت، وہ ارادہ، وہ قوت، وہ پختگی تیرے میں نہیں تھی، کیونکہ تو باطل کے واسطے لڑ رہا تھا۔ میں حق کے واسطے لڑ رہا تھا۔ خدا کی قسم، اگر تو میری تلوار کی زد میں آ جاتا تو میں تیرا سر جدا کر دیتا تن سے، کیونکہ میں حق کے واسطے لڑ رہا تھا۔ تو یہی بات یہاں بتائی جا رہی ہے کہ مومنوں، تمہیں جو تمہارے وہاں رشتہ داروں ہیں ان کا خیال نہیں کرنا، پورا کنسنٹریشن تمہارا اللہ کے لیے لڑ رہی اسی پر ہونا چاہیے۔ یہ رشتہ داریاں تمہیں پسپائی اختیار نہ کرا دیں، پیچھے نہ ہٹ جائیں، کہیں تمہارے ارادے متزلزل نہ ہو جائے، ایمان نہ ڈگمگا جائے۔ تو تمہیں کیا چاہیے؟ اللہ، اس کا رسول اور مومن، بس اتنے ہی ہیں جن سے تم گہرا تعلق رکھنا ہے، رازدارانہ جو تعلق رکھتے ہیں، یا ولی جو کہا گیا ہے، یعنی کلوز ریلیشن شپ ان تینوں سے ہی۔ اب کیا معلوم ہوا یہاں پر ہمیں؟ اب ہم جو رکھتے نا دوسروں سے، اب ہمارے رشتہ داروں سے تو رکھنا ہی ہے، لیکن ہم غیروں سے بھی بہت زیادہ حد تک رکھتے نہیں، بہت زیادہ حد تک بہت سے لوگ رکھتے ہیں، ان کے ہر فنکشنز میں چلے جاتی ہیں، اور کیا اللہ بلا کیا کھلاتی پلاتی، ان کے پاس ہر اس میں پوجا پاٹ ہوتی ہے، اور ان کا اگر پوجا پاٹ کا وہ کوئی کھانا جو حرام ہے ہمارے لیے کچھ کھا لیا تو کیا ہوتا ہے؟ ہماری عبادتیں عبادت ضائع نہیں ہوتی، ہوتی، ہماری عبادتیں عبادت قبول نہیں ہوتی۔ 40 دن کی حرام عبادت۔ نہیں کھانا،
حرام کا ایک لقمہ بھی چلے گیا تو ہماری عبادتیں قبول نہیں ہوتی. حرام حلال کا اس واسطے کوشش کرنا ہے کہ یہ صرف نمازیں پڑھنا روزے رکھنا یہی عبادت نہیں ہے. حرام حلال کا بہت زیادہ ایمان کے ساتھ اہتمام. ایمان ہوتا اسی وقت ہوتا ہے جب حرام حلال کا ہمیں تفاوت کرتے، ہمیں اس کا خیال رکھتے. نیکسٹ آیا کیا ہے؟ انما یامر مساجد اللہ من آمن باللہ والیوم الآخر واقام الصلاۃ وآتى الزکاۃ ولم یخش الا اللہ فعسى اولئک ان یکونوا من المہتدین. اللہ کی مسجدوں کو تو وہی لوگ آباد کرتے ہیں جو اللہ اور یوم آخرت پر ایمان لائے ہوں. یہ تو کامن قاعدہ کلیہ، جو آخرت سے ڈرتا ہے جو اللہ سے ڈرتا ہے انہیں مسجدوں کو بھی جاتا ہے. پہلے فجر میں تو ایک صف بھی پوری نہیں ہوتی، باقی کے نمازیں بھی ایسے ہی ہوتی. حضرت عباس کس کا کہنا یہ؟ حضرت ابن مسعود، ہاں ابن مسعود کا. زکوٰۃ ادا کرنا، زکوٰۃ کو اور صلاح کو اللہ بہت امپورٹینس دے رہا ہے. نہیں جہاں بھی تم دیکھتے آتوا الزکاۃ اقام الصلاۃ، یہ آ رہا ہے اقام الصلاۃ نماز اور آتوا زکات. الزکاۃ، یہ دو ساتھ ساتھ آ رہی. تو یہ دو بھی ہے نا کامل ہونا چاہیے. زکوٰۃ میں بھی ڈنڈی مار دیے مگر یہ نمازاں برابر پڑھ رہی تو بھی کامل نہیں ہوتی نماز پڑھ رہی. زکوٰۃ بھی برابر ادا کرنا، صلاح بھی، یہ دو بہت امپورٹنٹ چیزیں ہیں. ایمان کے بعد یہی چیزیں ہیں یہ جو اللہ چاہتا ہے کہ برابر پورے باقاعدگی سے ادا ہو جائے. زکوٰۃ بھی تو یہاں کہا جا رہا ہے اللہ کی مسجدوں میں وہی لوگ آتے ہیں، وہی لوگ نمازیں پڑھتی ہیں جو اللہ پر ایمان رکھتی ہیں، یوم آخرت پر ایمان لاتی ہیں اور نماز قائم کرتی ہیں اور زکوٰۃ ادا کرتی ہیں اور اللہ کے سوا کسی سے نہ ڈریں. اللہ کے سوا کسی سے نہ ڈریں، سب سے بڑی بات. ایسے ہی لوگوں سے یہ توقع ہو سکتی ہے کہ وہ صحیح راستہ اختیار کرنے والوں میں شامل ہوں. یہ دیکھیے ورڈنگس، انما بولے تو صرف محض، یامرو یہ ورڈ الف سے آیا تو الگ مطلب آتا ہے، عین آیا تو الگ مطلب آتا ہے. یہ آپ کو معلوم ہے نہیں؟ یا الف میم را ایسا آیا تو حکم دینا، یا عین میم آیا تو یا عین میم را یہ عمارت سے، عمارت کا تو یہ عمارت، یہ جو بناتی گھر مسجد بناتی میں گھر میں آباد کرنا. عمارت بنانے کے بعد کیا کرتی ہے؟ آباد کرتی ہے. نہیں یہ میں ڈفرنس بتا دوں گی آپ کو. ہمارا یامرو معمور، یامرو یہ عین سے آ رہا ہے تو آباد کرنا، وہی آباد کرتا ہے، وہ آباد کرتا ہے مسجدوں کو، اللہ کی مسجدوں کو، من جو آمنا ایمان لایا، باللہ اللہ پر، اور یوم آخر پر آخرت کے دن پر ایمان لایا، اور اقام الصلاۃ قائم کریا نماز کو، وآت الزکاۃ زکوٰۃ ادا کرتا ہے، اور یخشا لم یخشا نہ اور نہ ڈرے، الا مگر اللہ کے سوا، کسی سے نہ ڈرے مگر اللہ سے ڈرے. یہ اسلوب ہے، یہ جہاں بھی اللہ آتا ہے، لم آیا تو بھی اللہ آتا ہے، نہیں ڈرتا کسی سے مگر صرف اللہ سے. فَأَسَا، یہ اسا کیا ہے؟ افعال مخاربہ بولے تو قریب کے معنی میں آنے والا. قریب ہے کہ، ہو سکتا ہے کہ، ممکن ہے کہ، توقع ہے کہ، یہ ساری چیزیں. آسا بھی آتا ہے اور کئی 7 حرف ہیں جو افعال اقاربہ ہیں. جب آتی ہوں وہ بتاتی ہوں. اب ایک جو آ گیا اسا ان تکرہو، وہ یہ ہے نا، دیکھ کیا ہے، اسا ان تکرہو وہ ہوا خیر لکم، اسا ان تحبوا وہ ہوا شر لکم. کیا مطلب اس کا؟ اسا ان تکرہو ہو سکتا ہے کہ تم کسی چیز کو تکرہو کراہت کرو، وہ ہوا خیر لکم اس میں خیر ہے. اللہ بول رہا ہے کسی بھی سے، یہ ایک قاعدہ کلی اگین ہے، ایک حدیث قدسیہ، کہ جو بھی سچویشنز آتی ہیں تمہیں سمجھتی ہیں، پریشان ہو جاتی ہیں کسی سچویشن سے، او ایسا ہو گیا نا، اب کیا ہوگا، کیا ہے، کیا حالت ہوگی، کیا ہوگا، پریشانی میں گر جاتی ہیں تمہیں. اللہ کہہ رہا ہے کسی بھی سچویشن میں تمہیں سمجھتی ہیں کہ وہ تکلیف کا ہے کر کو، لیکن اس میں کیا ہوتا ہے، وہ ہوا خیر لکم،
خیر اللہ فعسا خیر ہے ان اس میں. تکرہوا وہوا خیر لکم، فعسا ان تحبوا، تمہیں سمجھتی کوئی سچویشن آ گیا بہت پسند کرتی، ہاں یہ بہت اچھا ہے ہمارے لیے، بہت اچھا، خوش آئند، بہت خوشحال، تمہیں سمجھتی، لیکن وہ ہوا شر لکم، ہو سکتا ہے اس میں شر ہے. یہ ایک بہت یہ ہے، سچویشن کئی سے بھی آتی، یو ہیو ٹو بی، تمہارا ٹرسٹ اللہ پر ہونا، یو ہیو ٹو بی ہیپی ود دیٹ، یو ہیو ٹو بی کنٹینٹڈ ود دیٹ. کئی سب آ جائے سچویشن، اس میں کیا سمجھنا، اللہ نے دیا ہے تو اللہ سے، اللہ کی طرف سے تو ہمیں کیسی امید ہے، خیر کی امید ہے. خیر کی ایک امید. اللہ تیری طرف سے تو خیر ہی خیر ہے، یہ جو بھی ہمیں تکالیف آتی، مصیبتیں آتی ہیں، بلائیں نازل ہوتی ہیں، یہ سب بھی ہماری اعمال کا نتیجہ ہے. ہمارے اعمال میں جو بھی غلطی ہو گئی اللہ تو معاف فرما دے اور یہ تکلیفاں دور فرما دے. ہمیں اپنی طرف کرتی، ہر برائی کو اپنی طرف کرنا ہے، ہر خیر کو اللہ کی طرف کرنا ہے، کیونکہ اللہ کی طرف سے خیر ہی خیر ہوتی ہے. جو بھی برائی ہوتی ہے وہ اپنے اعمال کا نتیجہ ہوتی ہے، شعوری طور پر یا غیر شعوری طور پر معلوم بھی نہیں ہوتا. کئی کام ایسے کر بیٹھ جاتی ہیں یا کئی باتیں ایسے کر بیٹھ جاتی ہیں جو اللہ کو پسند نہیں آتے، اس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے، تکلیفوں میں، مصیبتوں میں گر جاتی ہیں. تو مبتلا آسان ہو جاتی. میں بتائیے آپ کو، وہ آسان امید ہے، ہو امید سکتا ہے. کرنا، امید ہے. کا وہی لوگ این یکون من المہتدین، جو اللہ سے ڈرتی ہیں، اللہ کے سوا کسی سے نہیں ڈرتے، ان لوگوں سے امید کی جا سکتی ہے، توقع کی جا سکتی ہے کہ وہ ہدایت پر ہیں. اولئک، وہی لوگ، ان کے، یکون، ہوں گے، ہوں ہیں، من سے، من المہتدین، معتدین میں سے ہیں. تو یہاں اس کا خلاصہ کیا ہوا، اللہ کی مسجدوں کو وہی لوگ آباد کرتی ہیں جو اللہ اور یوم ایمان آخر پر ایمان رکھتی، نماز ادا کرتی اور زکات ادا زکات کرتے. دیتی. ایسے لوگ یعنی عبادت گزار لوگ، ان لوگ عبادت گزار لوگوں کی صفات بیان کی جا رہی ہیں کہ یہ لوگ ہیں. اور اللہ کے سوا ایک اور بات بتائی جا رہی ہے، کیا، کسی سے نہیں ڈرتے، اللہ کے سوا کسی سے نہیں ڈرتے. یہ سوچنے کے واسطے تو بہت، بولنے کے واسطے آسان بات ہے، لیکن جب آپ گہرائی میں سوچیں تو ہم لوگ کتنی چیزوں سے ڈرتے، اللہ کے سوا کتنی چیزوں سے ڈرتے، لوگوں سے ڈرتی، اسرائیل سے ڈرتی، امریکہ سے ڈرتی. اب لے لیجئے ہمارا نہیں، ہاں انفرادی طور پر بھی ہے، انڈیویجول بھی ہے، لیکن نہیں اجتماعی طور پر قوموں کے، ممالک کی اگر آپ بات لیں تو اب دیکھیے ہمارے ممالک کیسا ڈرتے، ہمارے اسلامی ممالک سب سے ڈرے ہوئے نہیں، اپنی کرسی کے لیے سب سے ڈرتے، سب کو اپنا بنا کے رکھیں اور اپنے ہی لوگوں کے خلاف دوسروں کو اپنا بنا کے رکھیں. کیا واسطے ہے؟ ڈر، لوگوں سے ڈر، لوگوں سے ڈر. تو اللہ کہہ رہا ہے اللہ کے سوا کسی سے نہیں ڈرنا. جب یہ بات ہے تو وہ لوگ صحیح مسلمان ہیں، کسی سے نہ ڈرے. ایسے ہی لوگوں سے یہ توقع ہو سکتی ہے کہ وہ صحیح راستہ اختیار کرنے والوں میں شامل ہیں، محتدین میں شامل ہیں. اس کا اپوزٹ ہم کل پڑھ چکے، محتد کا اپوزٹ کیا، راستہ یافتہ، محتد سرکشی کرنے والا. میں ایک ڈفرنس بتائی ایک تھی آپ منٹ. کو. معتدین، معتد، معتد، ویری گڈ. معتدن، معتد وہاں کیا آتا ہے، عین آتا ہے. معتد آئین آتا ہے. معتد عین آتا ہے. ہاں آ گیا تو یہ ہدایت، عین آیا ہدایت، تو حق سے بڑھنے والا. سرکشی. معتد، محتد، صرف ڈفرنس بہت کم ہے، ایک لیٹر کا ڈفرنس ہے ہوتا ہے. اچھا، آیا نمبر 19، اجعلتم سقایۃ الحاج و امارۃ المسجد الحرام کمن آمن باللہ والیوم الآخر وجاہد فی سبیل اللہ لا یستوون عند اللہ واللہ لا یہدی القوم الظالمین. یہ ان لوگوں کے متعلق کہا جا رہا ہے جو وہاں کفار مکہ کے کفار تھے، قریش تھے. ان کا بڑا عزم تھا کہ ہم تو بڑے عبادت گزار لوگ ہیں، ہم بھی حج کرتے، ہم بھی عمرہ کرتے اور حاجیوں کو پانی پلاتی، کھانا کھلاتی، ان کی خدمت کرتی، مکے کی صفائی کرتی.
हम मक्के के मुतवल्ली है, काबतुल्लाह के मुतवल्ली है हम। तो यहाँ कहा जा रहा है कि क्या तुम लोगों ने हाजियों को पानी पिलाने और मस्जिद हराम को आबाद रखने को उस शख्स के अमाल के बराबर समझ रखा है जो अल्लाह और यौम आखिरत पर ईमान लाया है और जिसने अल्लाह के रास्ते में जिहाद किया जहाद है। किया। उन लोगों से तुम खुद को आला समझते हो। अब ये लोग क्या बोलते थे, तुम मुसलमान में बड़ा जाम करती, अल्लाह पर हमारा एतमाद, अल्लाह पर हमारा भरोसा, तौहीद परस्त हम भी तो है ना। हम हज की खिदमत करती, हम भी हज करती, हम भी उम्रा करती, और कितने लोगों को खिलाती, दूर दूर से जो आती हाजिया उनकी खिदमत ऑफ कोर्स करते थे उन्होंने। लेकिन उनके ज़म को अल्लाह तोड़ रहा है कि वो नहीं इम्पोर्टेंट है। क्या इम्पोर्टेंट है? जिहाद करना, जिहाद करने वाले सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट। इस आयत करीमा ने ये उसूल भी बता दिया है कि तमाम नेक काम एक दर्जे के नहीं होते। लेवल ऑफ ईमान भी एक दर्जे का नहीं है। हजरत अबू बकर सिद्दीक का ईमान कैसा, खदीजतुल कुबरा का ईमान कैसा, दूसरों का ईमान कैसा। लेवल ईमान में भी लेवल के उनके दर्जात अलग अलग हैं। कामिल ईमान का दर्जा वो अलग है, औसत ईमान अलग है, नाकिस ईमान भी है जैसे हम लोगों का है। अल्लाह हमें भी कामिल ईमान का मौका अता फरमा दे। अब यहाँ ईमान की बात बताई जा रही है कि इस आयत में बताया जा रहा है कि तुम नेक काम, सब नेक काम एक दर्जे के नहीं होते। अगर कोई शख्स फराइज तो अदा ना करे और नफली इबादतों में लगा रहे तो ये कोई नेकी नहीं। हमारे पास भी होता है नहीं, नफली इबादत हम बहुत करते, नमाज नहीं पढ़ते, रोजे भी बराबर नहीं रखते, लेकिन ना हज को जाका जाती, उम्रे को जाका जाती, कई हज करती हैं, कई उम्रे करती हैं। इसमें उम्रे की अहमियत को कम नहीं करना है, ये नहीं बात बतानी है, लेकिन फराइज की अदायगी ज्यादा अव्वलिन अच्छी फर्ज है नहीं। हाँ, हज भी करो, उम्रा भी करो, सब भी करो, बहुत अच्छी बात है। लेकिन ना ये जो इसके नमाजों की बराबर अदायगी है, इससे जो नमाज कोताही कर रही उसकी पूछ पहले है ना। ये तो ईमान है जी ना। इस्लाम का ईमान क्या है? उमूद कहते हैं, नमाज नमाज है। नमाज अदा नहीं करते, कई कई मिस हो जाती, लेकिन उम्रा कर लेकर जाती हैं, हाजी कहलाती। तो यहाँ ये यही बात बताई जा रही है, हमारा ही हाल बताया जा रहा है कि नफली इबादतों में लगा रहता कोई तो ये कोई नेकी नहीं है। इन लोगों के मुताल्लिक मुशरिकों का ये जो हाल है उनको कंपेयर कर को, उन्होंने जो उम्रा करती और हज भी करती और लोगों की खिदमत कर रही, तो इसे क्या समझ रही? बहुत बड़ी इबादत समझ रही। और ये जो मुसलमान हुए उन्होंने जो नमाजों में है उनके बराबर टक्कर लेने की इन्हों भी बोल रही। हमें भी तुम्हारे से ज्यादा ये करती ना, अल्लाह की इबादत हमें भी ज्यादा करती, उसके मखलूक की खिदमत हमें तुम्हारे से ज्यादा करती है। तो अल्लाह कह रहा है कि ये कोई नेकी नहीं है, नफिलों को अदा कर देना और ये जो फराइज है उनको छोड़ देना। फराइज क्या है? एक तौहीद परस्ती है और दूसरा नमाज अदा करना है और जक़ात का और ज़कात देना इकाम है। सलाह की बात कर रहा है अल्लाह। ये फराइज हैं। इससे रूगर्दानी करके अगर तुम्हें नवाफिल में हो, बहुत खिदमत कर रही हैं, बहुत हतीम ताई बने हुए हैं, ये कोई नेकी नहीं है। हाजियों को पानी पिलाना बेशक एक नेक काम है, मगर वो नफली हैसियत रखता है। और मस्जिद हराम काबतुल्लाह, उसकी देखभाल करना, उसकी देखभाल भी बाज हैसियतों से फर्ज किफाया और बाज हैसियतों से नफली इबादत है। फर्ज किफाया किसे बोलते हैं? अब ये समझाती हूँ पर मैं आपको एक छोटे कमी हिस्से। ये जो मस्जिदों में, मोहल्ले की मस्जिद है समझिए, रमजान में ये एतकाफ करती है। हाँ, रमजान में ये एतकाफ करती है, सबके ऊपर फर्ज नहीं है, एतकाफ करना सबके ऊपर फर्ज नहीं है, लेकिन मस्जिद में जरूर करना। कोई जी एक भी अगर एक ना करिया एक तो, एक मोहल्ले को भी का करना कोई करिया तो सबके ऊपर से ये फर्ज किफाया जो है ना ये टल जाता है। ओ, ये है, अच्छा। यानी कोई तो करे, कोई तो करे, वही तो खाली नहीं रहना, कोई तो करे, इसे बोलते। तो यहाँ मैं फर्ज किफाया और बाज हैसियतों से नफली इबादत है। ये जो भी तुम्हें कर रही ना, खिला रही पिला रही सफाई कर रही, हाँ ये करना है, सब मिलकर करना है, जरूरी नहीं फर्ज किफाया कोई करे, अच्छा हो गया तो काफी है ये, इसे फर्ज समझना और फर्जों को छोड़ देना, नफिल अदा करके खुश हो जाना, ये कोई नेकी नहीं है। इसके मुकाबले में ईमान इंसान की नजात नजात के लिए बुनियादी शर्त है। ईमान रहना,
अल्लाह पर ईमान नहीं, ये बुनियादी शर्त है। किसके वास्ते? इंसान फलाह पाने के लिए। अगर जन्नत होना, दोजख में नहीं पड़ना, तो क्या होना है? ईमान जरूरी है। ईमान के साथ ही हमारे सारे अमाल मकबूल होते हैं। अभी मिशनरीज बहुत कर रही, मदर टेरेसा बहुत करी, ईमान के बगैर अल्लाह के सामने, अल्लाह के पास वो मकबूल नहीं। ईमान के साथ अगर आप करें तो उसका ये दर्जा बहुत ज्यादा है। ईमान के बगैर कोई चीज मकबूल नहीं है। कोई काम करती है, खिदमत खल्क करती, या जो भी करती है, खैर खैरात जो भी, ईमान के साथ हो तो अल्लाह के पास मकबूलियत का दर्जा हासिल करता है वो। बुनियादी शर्त क्या है? ईमान है। और जिहाद कभी फर्ज आयन और कभी फर्ज किफाया। जिहाद में भी वही है ना, सब आना वो कभी ऐलान हुआ था, गज़वा तबूक के वक्त हुआ था, उससे पहले कभी भी नहीं हुआ था। उससे पहले फर्ज किफाया ही था। कोई आ गए अपने मोहल्ले से, कोई 10 20 50 चले गए, दूसरे नहीं भी गए, रह गए, तो भी ये अदा हो गया, सबके ऊपर वबाल नहीं आता। लेकिन जब ऐलान आम हो जाता है तो वो क्या हो जाता है? ये हो जाता है, बंदी हो जाती है, सब निकलना पड़ता है। वो फर्ज किफाया नहीं होता, वो सब आना पड़ता है। वो एक ही जंग में था। किसमें था? गज़वा तबूक में था वो जरूरी था, क्योंकि रोम बहुत ज्यादा, बहुत बड़ा फोर्स था, बहुत बड़ा पावरफुल ये था, महाज था वो, और वहां जाने के लिए होना था। अल्लाह की मर्जी वो हुई, अल्लाह की मशीयत, अल्लाह का करम ये हुआ कि ऐसे ही अल्लाह ने फतह दे दी। लिहाजा किसी को सिर्फ इन खिदमात की वजह से किसी मोमिन पर फौकियत हासिल नहीं हो सकती। बात समझ में आ गई कि मुशरिकीन मक्का इन मुसलमानों से कहते थे कि तुम क्या कर रहे हो, हम तो तुम्हारे से ज्यादा कर रही ना, लोगों को खिला रही, ये सारे खिदमत अंजाम दे रही, कितने काम कर रही हम। तो अल्लाह कह रहा है कि हाँ, वो सब नफली चीजें हैं। बात क्या है? ईमान पहले होना चाहिए। ईमान के बगैर कोई चीज तुम्हारी मकबूल नहीं होती। किसी को सिर्फ इन खिदमत की वजह से किसी मोमिन पर फौकियत नहीं हासिल हो सकती। तुम्हारे जैसा छम्बी कर रहे बोल रहे ना, तुम और उन्हों एक नहीं हो सकते। मुशरिकीन मक्का और मुसलमान जो ईमान ला लिए हैं, उन्हों अपना ये कितनी ही खिदमत वो अंजाम दे दे, लेकिन वो उन अट पार नहीं हो सकते। आया नंबर 20, अल्लज़ीना आमनू वहाजरू वजाहदू फी सबीलिल्लाहि बिअमवालिहिम व अनफुसिहिम आज़मू। आज़म, बोलिए ये बड़ा कौन सा सीगा है? बड़ा किसमें आ रहा है ये? आज़म। बहुत बहुत डिग्री बढ़िया। बोलिए, कौन सी डिग्री? कंपैरेटिव डिग्री, कौन सी डिग्री? सुपरलेटिव सुपर वेरी गुड, सुपरलेटिव। आज़म, अफजल, बहुत बढ़िया। अकबर, बहुत अकमल, ये सब क्या? सुपरलेटिव डिग्री। अकमल नाम भी रखते ना, कामिल बोल को, यानी बहुत ऊंचे दर्जे का, कमाल का, कमाल बोलते ना, वैसा अकमल वो। अकबर सबसे बड़ा, सबसे हाँ। अफजल वो भी बहुत फजीलत रखने वाला। ये आजम ज्यादा अजमत वाला। आजमु दरजतन इंदल्लाह, अल्लाह के पास ये बहुत बड़ा दर्जा रखता है। ये सारी चीजें जो पहले मेंशन हुई है। उलाइका हुमुल फाइजून, यही हैं जो फाइज होने वाली है, यानी फलाह पाने वाले, मुराद पा लेने वाले, जन्नत में जाने वाले। मुराद क्या है? हमारी जन्नत ही है हमारी मुराद। जन्नत मिल जाए तो हो गया, हमारी फलाह हो गई। अल्लाह करे अल्लाह हमें जन्नतुल फिरदौस का आला तरीन मुकाम अता फरमाए। आमीन आमीन आमीन। आमीन सुम्मा आमीन। यहाँ कहा जा रहा है कि अल्लाज़ीना आमिनू, वो लोग ईमान ले आए हैं, जो लोग ईमान ले आए हैं और उन्होंने अल्लाह के रास्ते में हिजरत की, अपने माल और अपनी जानों से जिहाद किया है। माल जान, जान हथेली पर लेकर आए, लड़े, जंगों में लड़े, और अपना पैसा जंगों में सिर्फ जान ही नहीं, माल भी खर्च करना पड़ता है, असला की जरूरत पड़ती है, ज्यादा सफर के लिए जरूरत पड़ती है, तो माल भी लेकर आए। वो लोग जो जान भी लड़ाए, माल भी खर्च किए, वो अल्लाह के नजदीक दर्जे में कहीं ज्यादा हैं दूसरों से, और वही लोग हैं जो कामयाब होने वाले हैं। क्या क्या बताया अल्लाह? अल्लज़ीना आमनू, वो लोग जो ईमान लाए, वो हाजरू, और हिजरत की, हिजरत बहुत हिजरत इंपॉर्टेंट। किए और जहाद किए और अल्लाह के रास्ते में हम्म हम्म अपने जान माल और की माल अल्लाह के रास्ते में बहुत जान बढ़िया और माल खर्च जान और किए। माल जान खर्च और माल, किए। अनफुस अपनी जान, अमवाल अपने
अमवाल। तो इनका दर्जा क्या है? आजमू, बहुत बड़ा, आजमू बहुत दर्जतन इंदल, बड़ा बहुत दर्जा बड़ा है। दर्जा है। और यही मुराद पाने लोग वाले, यही मुराद पाने कामयाब वाले, होने वाले हैं। पहुंचने वाले। और उनके लिए क्या है? युबश्शिरुहुम रब्बुहुम बिरहमतिन मिन्हु व रिदवानिन व जन्नातिन लहुम फीहा नईमुम मुकीम। इन लोगों के लिए ही उनका परवरदिगार उन्हें अपनी रहमत तरफ से से रहमत, रहमत खुशनुदी की, और ऐसे खुशनुदी बागात की खुशखबरी दे बात रहा है, जिनमें उनके लिए दायमी नेमतें हैं। अब सिर्फ बागात जन्नातिन तजरी मिन तहतिहा अल-अनहार खालिदीन फीहा अबदा नहीं कहा। क्या है यहाँ? एक झलक सिर्फ दे दिया। दायमी, दायमी नेमतें कहा। नेमतों में सब कुछ आ जाता है, बागात भी आ जाती हैं, बाकी के दूसरी चीजें भी आ जाती हैं, सब नेमत कुछ इंक्लूसिव ऑफ एवरीथिंग। हाँ, अल्लाह की रहमत है जिनमें उनके लिए दायमी नेमतें हैं। युबश्शिरुहुम, उन्हें खुशखबरी देता है, अल्लाह दे रहा है, रब्बुहुम, उनका रब, बिरहमतिन, रहमत की, अपने रहमत रहमत की, मिन्हु, अपनी तरफ से, अपनी तरफ से। अपनी तरफ से अल्लाह कह रहा है। ये हदीस कुदसी है, अल्लाह खुद कह रहा है। और रिदवानिन, और खुशनुदी, खुशनुदी, रजा हो जाना। रिजवान क्या? रजा हो जाना, अल्लाह रजा राजी हो हो जाना। जाना, अल्लाह राजी हो जाए तो बस ना। अल्लाह पूछता है जन्नत में, अल्लाह बंदों से पूछता है, जन्नतियों से पूछता है, क्या तुम मुझसे राजी हो? अल्लाह वहां पूछता है। हाँ, अल्लाह बहुत राजी है, बहुत खुश है। अल्लाह खुद पूछता है बंदों से। वो एक शेर है, मुझे याद आ रहा है, खुद ही को कर बुलंद इतना कि बुलंद हर अपना। तकदीर से पहले खुदा बंदे से बता खुद तेरी पूछे, रजा क्या बता है। तेरी रजा क्या है। वो तो एक खुद ही के फलसफे पर हुआ वो। लेकिन वहां जो है, इतना खुश अल्लाह बंदों से कि अल्लाह सारी नेमतें देकर भी फिर भी पूछता है। अब जैसा आप मेहमानों से पूछते नहीं, कोई कमी तो नहीं हो गई भाई, सब कुछ मिला के आपको सबको बराबर है, आप आराम से हैं क्या, आप पूछते नहीं। एक अच्छा मेजबान पूछता है, तो अल्लाह अपनी मेजबानी में ये भी पूछ रहा है, बाद में बताता है कि हाँ, एक और नेमत भी है जो मुझे तुम्हें देनी है। तो यहाँ अल्लाह की खुशनुदी हासिल हो जाती है। और जन्नातिन, और बागात, लहुम, उनके लिए, फीहा, उनमें, नईमुम मुकीम। मुकीम क्या है? हमेशा रहने वाले। हमेशा इकामत है, कायम रहने नामत वाले। नाम। दायमी, कायम रहने वाले अल्लाह दे रहा है। आमीन। हमारे आवाज से भी अल्लाह यही अता फरमा दे, अल्लाह खुश हो जाए, अल्लाह राजी हो जाए। रिजवान मिन अल्लाह, अल्लाह की रजा, अल्लाह की खुशनुदी हमें हासिल हो जाए। खालिदीन फीहा अबदा, इसमें रहेंगे वो हमेशा। इन हमेशा। अल्लाह इंदहू अजरुन अजीम। इन अल्लाह, यकीनन अल्लाह, बेशक अल्लाह, इंदहू, उसके यहाँ, अजरुन अजीम, अजर अजीम है। किसी की छोटी बड़ा छोटी नेकी भी अल्लाह जाया नहीं करता। हजरत लुकमान अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे को कहा कि आए बेटे, तू हवा में कर या पानी में कर या फिजा में कर या जमीन पर कर, रोए जमीन पर, कोई भी छोटी से छोटी नेकी भी अल्लाह निकाल लेगा। अल्लाह उसको निकाल लेगा, जहां कहीं भी हो, अल्लाह उसको निकाल लेगा और उसका अजर भरपूर देगा। यही बात सादी खाती है बुराई पर भी। कहीं भी करो, छुप के करो, ऐसी कोई जगह नहीं है जहां अल्लाह नहीं निकाल सकता, जहां अल्लाह को मालूम नहीं होता, ऐसी कोई जगह नहीं है। खालिदीन फीहा अबदा, इन अल्लाह इंदा अजरुन अजीम। आया नंबर 23। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तत्तखिज़ू आबाअकुम व इख्वानकुम औलिया इन इस्तहब्बुल कुफ्र अलल ईमान व मन यतवल्लहुम मिनकुम फउलाइका हुमुज़ ज़ालिमून। अब आ गई बात जो हम पहले करे। ईमान वालों, अगर तुम्हारे बाप भाई कुफ्र को ईमान के मुकाबले में तरजीह दें तो उनको अपना सरपरस्त ना बनाओ। इससे पहले, इससे पिछले की आयत में आया था ना, तुम्हें किसको राजदार किसी को नहीं बनाना, अल्लाह के सिवा, रसूल के सिवा और मोमिनीन के सिवा। मोमिन किसी के को सिवा। राजदारी के लेवल में दोस्ती नहीं रखना, वो हद तक दोस्ती नहीं रखना। सरसरी सुपरफिशियली रख लिया ठीक है, बहुत ज्यादा हद तक का राजदाराना दोस्त वो नहीं हो सकता। नहीं क्या बनाना। बात आई? वलीजा। वलीजा बोले तो राजदारी के हद तक का जो दोस्त होता है, बहुत क्लोज दोस्त है, वैसे उनके मुकाबले में अल्लाह कह रहा है कि ईमान वालों का जरूरी है। क्या है? अगर तुम्हारे बाप भाई कुफ्र को ईमान के मुकाबले में तरजीह दें, अगर उन्होंने काफिर हैं और तुम मुसलमान हो, तुम ईमान ला लिए हो। अब ये मक्का और मदीने की यही है। यहाँ ऐसा हो गया था, एक सिचुएशन ऐसा पैदा हो गया था कि बाप ईमान ला लिया,
بیٹا کفر پر ہی ہے، بیٹا نہ اور کہیں اس کے برعکس صورت ہے، فیملی میں ہی آدھے لا لیے آدھے نہیں لا لیے، اور آدھے ادھر آ گئے اور تھوڑے ادھر رہ گئے. تو یہ سچویشن بتایا جا رہا ہے کہ ان سے تعلقات کم ہی رکھنا ہے، ان کو پریفرنشیل ٹریٹمنٹ نہیں دینا ہے، تو ان کو اپنا سرپرست نہ بناؤ. اس کا مطلب کیا ہوا سرپرست نہیں بنانے کا؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ ان سے ایسے تعلقات نہ رکھو جو تمہارے لیے دینی فرائض کی ادائیگی میں رکاوٹ بن جائے. جہاں تک اپنے ایمان اور دینی فرائض کا تحفظ کرتے ہوئے ان کے ساتھ حسن سلوک کا تعلق ہے، اس کو قرآن کریم نے مستحسن قرار دیا ہے. مستحسن بولے تو اوکے اوکے چلتا ہے، وہ حسن سے ہی ہے، حسن سے ٹھیک ہے، نیکی ہی ہے. کہاں کوسی حد تک تمہارے سارے فرائض، نماز کے، روزے کے، حج کے، زکوٰۃ کے، یہ سارے فرائض پورے ہونا، ان کے دباؤ میں آ کر تم اس میں کوتاہی نہیں کر لینا. تو وہ حد تک کا ٹھیک ہے. ایک وقت حضرت اسماء بنت ابو بکر کے والدہ آئیں، مدینہ آئیں، تو حضور صلی اللہ علیہ وہ کفر پر تھی یا شرک پر تھے، تو ان سے ان کو ٹریٹ کرنے کے لیے یا ان کو گھر میں ان کی مہمان نوازی کرنے کے لیے یہ تھوڑا پسو پیش کر رہی تھی، اور خیال ہوا کہ جا کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھنے کہ کیا معاملہ کروں، کیسا کروں، ان کے ساتھ کیا رویہ رکھوں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ وہ آپ کی والدہ ہیں، ان کے ساتھ آپ حسن سلوک کرنا ہے، اچھے طریقے سے کرو، لیکن آپ کے فرائض میں ہے نا، تمہارے فرائض میں کوئی کوتاہی درآمد نہیں ہونا. نہ کرو. اچھا سلوک کرنا ماں باپ کے ساتھ، ماں باپ کے ساتھ ہے، یہ اغیار کے ساتھ، ابھی ہندوؤں کے ساتھ مل گئے، نہیں اب نہیں. ان کو بلائے گھروں کو، وہ نہیں. اپنے ماں باپ جو ابھی یہاں کا سچویشن، یہ اب نہیں ہے، یہ سچویشن ہے جو مسلمان ہو گئے تھے، کئی مسلمان ہو گئے تھے، کئی مسلمان نہیں ہوئے تھے، تو وہ اگر تمہارے سے ملنے آئے تو ان کے ساتھ کیا کرنا؟ حسن سلوک کرنا. لیکن یہ کہ تمہارے جو یہ روزانہ کے یہ ہے اس میں خلل نہیں پڑنا، اور خلل نہیں اسلام ہونا. تمہارا نبھانے میں اس میں بھی کوئی پکا خلل نہیں رہنا. آنا، وہ حد تک کر سکتے. اے ایمان والو، اگر تمہارے باپ بھائی کفر کو ایمان کے مقابلے میں زیادہ سمجھتی تو ان کو اپنا سرپرست نہ بناؤ، نہ ان بن. کی بات پر نہیں رہنا. اور جو لوگ ان کو سرپرست بنائیں گے وہ ظالم ہوں گے. ہم الظالمون، ظالم کون ہے؟ شرک کرنے والا. ان شرک الشرک کرنے والے. لظلم عظیم. نیکسٹ آیا نمبر 24. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا، جاؤ دفع ہو جاؤ، فتربصوا انتظار کرو، حتی یاتی اللہ بامرہ اللہ لا یہدی القوم الفاسقین. یہ آ گیا، دیکھیے یہ 8 چیزیں یہاں بتایا جا رہا ہے کہ یہ ساری چیزیں، یہ 8 کی فہرست جو بتائی گئی ہے، اگر یہ تمہیں اللہ اور رسول سے محبوب ہے، تمہیں محبوب ہے، یہ محبوب ترین ہے، تو جاؤ دفع ہو جاؤ، ویٹ کرو، گو دیر، گیٹ لاسٹ، جب تک کہ تمہارے اوپر اللہ کا کوئی حکم نہ آ جائے. یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے خطاب ہے. کہہ دو مسلمانوں سے، اے پیغمبر، مسلمانوں سے کہو اے نبی، کہ اگر تمہارے باپ ایک ہوا، تمہارے بیٹے دوسرا، تمہارے بھائی تیسرا، تمہاری بیویاں چوتھا، اور تمہارا خاندان پانچواں، اور وہ مال، وہ دولت جو تم نے کمایا ہے، کہتا ہوا چھٹواں ہو گیا، اور وہ کاروبار جس کے مندہ تجارت. ہونے کا، مندی بولے تو کیا، یہ جو کیا ہوتا ہے، یہ ریگریشن کیا آتا ہے، وہ ریسیشن آتا ہے، کاروبار ٹھپ ہو جاتا ہے، نقصان. نہیں مندہ، مندہ نقصان اسے ہونا. بولتے ہیں نقصان ہونا. وہ نقصان ہونے کا تمہیں ڈر ہو اگر ویسا کاروبار، اور وہ رہائشی مکان. اب 8واں آ گیا، کیا آ گیا؟ حویلیاں. بنگلے، تمہارے قلعے نما، بنگال. اچھے اچھے بنا کو، خوشنما بنا کو، اور ادھر ادھر سے وہ اس کے کاسٹلی چیزیں لا کو، جو ایکسپینسو چیزیں لا کو، جو سجا کر رکھتی نا تمہیں گھر،
وہ رہائشی مکان جو تمہیں پسند ہے، تمہیں اللہ اور اس کے رسول سے اور اس کے راستے میں جہاد کرنے سے زیادہ محبوب ہیں، تو جاؤ انتظار کرو، تمہارے کوئی ضرورت نہیں ہے یہاں تک کہ اللہ اپنا فیصلہ صادر فرما دے۔ تو یہ کیا آ گیا؟ کسی کو ترک کر دینا۔ اب آپ کسی سے خوش نہیں تو کیا کرتی؟ گیٹ لاسٹ کرتی، نہیں، گو گیٹ لاسٹ، آئی ایم ناٹ بادرڈ اباؤٹ یو، آئی ایم نو مور وتھ یو۔ ہاں، یہ بات اللہ بیزار ہے ایسی چیزوں سے۔ اگر یہ ساری چیزیں مال متاع، یہ ساری چیزیں جو بیان کریا نا اللہ، کیا کیا بیان کریا، تمہارے باپ، تمہارے بیٹے، تمہارے بھائی، تمہاری بیویاں، تمہارا خاندان ہے، اور مال دولت جو تم نے محنت سے کمایا ہے، بہت عزیز ہوتا ہے، نہیں ذرا بھی نقصان ہو گیا تو کیا واویلا مچاتی، نماز قضا ہوگی تو اتنی فکر نہیں ہوتی، نقصان ہو گیا تو بڑی فکر ہوتی ہے، اسی کی اس میں رہتی، اسی کی پریشانی میں رہتی۔ اور وہ کاروبار جس کے مندہ ہونے کا تمہیں اندیشہ ہوتا ہے، ابھی ہوا نہیں لیکن اس کا اندیشہ ہوتا ہے، ایسا ہو گیا تو کیا کرنا، کاروبار میں نقصان ہو گیا تو کیا کرنا، شیئرز لے کو رہتی ہیں وہ ڈاؤن ہو گئے تو کیا کرنا، گر گئے تو کیا کرنا، اسٹاک مارکیٹ گر گیا تو کیا کرنا، یہ جو مندہ ہونے کا تمہیں اندیشہ ہوتا ہے، اندیشہ کو تو خدشہ، ڈر۔ اور وہ رہائش مکان جو تمہیں بہت پسند ہے، بہت سجا سنوار کو، بہت ہی یہ ڈیکوریٹو پیسز لاتی، ornamental چیزاں رہتی، کیا کیا رہتی، گھر کو سجانے میں بڑا وقت لگاتی، بڑی محنت لگاتی، کان کی دور دور جا کو لاتی۔ بہت سے آدمیوں کو بہت شوق ہوتا ہے، منع نہیں کیا گیا، اچھا رکھو اچھا رہو، سب بھی پسندیدہ ہے، اللہ دیا ہے تو اسے دکھانا بھی ہے۔ ایک شخص کپڑے معمولی پہنا رہتا ہے تو اسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم بولتی ہیں تیرے پاس اس سے اچھے ہیں کیا کپڑے؟ نے بولتا ہے ہاں میرے پاس اس سے بہت اچھے ہیں، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم بولتی ہیں پہنا کرو، اللہ کا جو فضل ہے تمہارے اوپر ہے وہ تمہارے اوپر نظر بھی آنا چاہیے، یہ نہیں کہ گھوڑے کے جیسا، گھوڑا کیا کرتا ہے، بہت خستہ حالت میں رہتا ہے، اچھے کپڑے نہیں پہنتا، اچھا رہتا نہیں، اچھا کھاتا نہیں، پیسے جمع کو رکھتا ہے، اس کے پیسے اس کے انڈر ویئر میں رہتے، انہیں کام بھی نہیں رکھتا، بینک میں نہیں رکھتا انہیں، وہ فیمس ہیں وہ لوگ اس کے واسطے۔ تو یہ بھی نہیں کہ تم اتنا خستگی اختیار کرو کہ تمہارا اللہ کے اوپر، اللہ کا فضل جو تم پر ہے وہ نظر ہی نہ آئے، یہ کیا بھائی یہ مفلس خستہ پامپ، ایسا نہیں آنا، اللہ جو دیا ہے وہ نظر بھی آنا، اچھا کھاؤ اچھا پیو اچھا پہنو اچھا رہو، رہن سہن بھی اچھا رہے، لیکن یہ چیزیں مقدم نہ ہو جائیں، اللہ کی یاد سے ہمیں غافل نہ کر دے۔ غافل نہ ہونا۔ اولاد کی محبت بھی، اولاد کی محبت میں انسان کیا کیا کرتا ہے، غافل ہو جاتا ہے، اتنے حد تک چلے جاتا ہے کہ اللہ سے غافل ہو جاتا ہے۔ تو یہ نہیں ہونا، جو تمہیں یہ ساری چیزیں پسند ہے نا، تمہیں اللہ اور اس کے رسول سے اور اس کے راستے میں جہاد کرنے سے زیادہ محبوب اگر ہیں تو جاؤ، اللہ کو بھی تمہاری ضرورت نہیں ہے، انتظار کرو یہاں تک کہ اللہ اپنا فیصلہ صادر فرما دے، اپنا فیصلہ سنا دے۔ اور اللہ نافرمان لوگوں کو منزل تک نہیں پہنچاتا۔ منزل کیا ہے؟ ہماری منزل مقصود ہے، ہماری فلاح، ہماری کامیابی، ہم الفائزون کہا نا، وہ لوگ ہیں جو جنت۔ جنت میں داخل ہونے والے ہیں۔ فیصلے سے مراد سزا کا فیصلہ۔ اس آیت نے واضح فرما دیا ہے کہ ماں باپ، بھائی بہن، بیوی بچے، مال دولت، گھر جائیداد، تجارت اور کاروبار، ہر چیز اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے، لیکن اسی وقت جب وہ اللہ تعالیٰ کے احکام بجا لانے میں رکاوٹ نہ بنے تب تک انہیں نعمت ہے، لیکن کیا ہو گیا نہیں ہوتا، وبال جان ہو جاتی ہے۔ اگر رکاوٹ بن جائے تو یہی چیزیں انسان کے لیے عذاب بن جاتی ہیں۔ ہمارا مال پیسہ بھی جو ہمیں بچا کر رکھو جاتے ہیں، اگر ہماری اولاد جنت میں لے جانے والی اولاد نہیں ہوئی، اگر اللہ کے بتائے ہوئے راستے پر یا اللہ کے بتائے ہوئے احکامات کے تحت نہیں خرچ ہوئی، غلط چیزوں میں ہو گئی، دنیا پرستی میں ہو گئی، تو کیا ہوتا ہے؟ کما کو محنت کر کو رکھی سو ہمیں، ہاں، یہ بچے بھی اگر غلط طریقے سے فضول خرچی میں یا غلط اس میں استعمال ہو گئے تو وہ بھی وبال جان بن جاتا ہے، دنیا چھوڑ کر چلے جاتی ہیں، پھر بھی وہ برزخی زندگی میں بھی چین لینے نہیں دیتا۔ مال، اللہ بولے مال اور اولاد یہ تمہارے پاؤں کی زنجیریں ہیں، یہ فتنہ ہے، دنیا میں یہ بہت بڑا فتنہ ہے، اس سے ہے نا جس طریقے سے ڈیل کرنا ویسا ہی ڈیل کرنا۔ اللہ بولے کیسا طریقہ، کیا طریقے سے کمانا، کیا طریقے سے خرچ کرنا، 3 سوالات ہوں گے، وہ سوالات کے جواب دینے تک انسان نہیں ہل سکتا۔
क्या सवालत होंगे? एक तो उम्र के मुताबिक पूछा जाएगा रोजे महशर, उम्र तुम्हें कितनी पाई, कैसा गुजारी। दूसरा सवाल आएगा कौन सा? उम्र के ही मुताबिक, हालांकि उम्र में जवानी आ जाती है ना, फिर भी जवानी की बात आएगी। जवानी कैसा गुजारी, पाक दामनी में गुजरी नहीं कैसा गुजरी जवानी, क्योंकि ये उरूज का पीरियड होता है ना, क्लाइमैक्स होती है। सारे हमारे पोटेंशियलिटीज, ताकत, ये कुव्वत, जहनी सलाहियत, जिस्मानी सलाहियत, कुछ कर गुजरने की ये जो उलुल अज़्मी, हौसला, ये जो होती ना, ये सब क्लाइमैक्स पर होती ना। तो वो जोरावरी का जो वक्त पीरियड तुम्हारी जिंदगी में आया ना, जवानी का कैसा पीरियड, गुजरा। जो 16 साल से लेकर 40-50 साल तक का, वो कैसा गुजारिया दुनिया में, दुनिया परस्ती में, अय्याशी में, ऐशकोशी में, कैसा गुजारिया। अल्लाह हिफाजत फरमाए। जी एक जवानी का सवाल होता है, एक उम्र का हो गया, एक जवानी का हो गया। अब दूसरा कौन सा आया? बुढ़ापे का, पैसा, माल का आता है, माल, दौलत, माल, माल। माल का, अब दूसरा माल का आया, माल कैसा कमाया, हलाल से कमाया कि हराम से कमाया। आराम से। नेक्स्ट क्वेश्चन, कैसा खर्च करया, किस रास्ते में खर्च करया, कहाँ खर्च करया, हराम तरीके में गया, हराम कामों में गया, ने अल्लाह के वास्ते भी खर्च करया, हुकूकुल्लाह, हुकूकुल इबाद की सही अदायगी हुई, अपना माल उस पर भी खर्च किया, न क्या हुआ। ये सवालात का जवाब दिए बगैर इंसान अपनी जगह से हिल नहीं सकता। रोज़े महशर में ये सवालात का जवाब देने पड़ते। अल्लाह हिफाजत फरमाए। आमीन, आमीन। आया नंबर नेक्स्ट क्या है? 25। क्या टाइम 24 हुआ है अभी? थोड़ा क्या टाइम हुआ, ज्यादा हो अब गया। हो गया, हाँ 7-6। चलो चलो, अल्लाह, मैं नेक्स्ट कल शायद क्लास नहीं होगी, कल मुझे कोई कमिटमेंट है। जी मैं रात तक आपको मालूम करा देती हूँ, मैं रात तक अच्छा, डालती हूँ मैसेज, अच्छा, इंशाअल्लाह। ओके। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व वालेकुम अस्सलाम।